ज- अऊज़ु बिल्लाहि जहाँ से करना था मिनश्शैतानिर्रजीम मनफिल गुरफती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आगाज करते हैं। हम वापस यहाँ पर एग्जांपल्स देख रहे थे कि अइन साअतु, सॉरी यहाँ से था। अइनल किताबु, किताब कहाँ है। फिर अइन मुहम्मदुन, अइन साअतु, अइन यासिरु, यासिरुन, अइन आमिनतु, आमिनतु फिल गुरफती। आप लोगों ने एक और चीज देखी कि यहाँ पर जो मोन्नस नाम है उसके ऊपर हमारी तनवीन नहीं है, एक ही हरकत है। ठीक है, तो मोनस के जो नाम होते हैं उस पर हम देख रहे हैं कि एक ही हरकत है। ठीक है, और बाकी जो हमारे आ, जो मुजक्कर के नाम है उन पर तनवीन है। ठीक है, अईना आमिनतु। उसके बाद देखिए आमिनतु फिल गुरफती, क्या आमना गुरफती कमरे में है? तो आमना कमरे में नहीं थी, ला। आमिनतु, ला, आमिना की बजाय हम लिखेंगे हिया। ला हिया फिल मतबखी, वो बावर्ची खाने में है। अगर ये कहा जाए आमिनतु फिल मतबखी, तो इसका जवाब क्या होगा? नाम। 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 ठीक है, नाम। नाम हिया फिल मतबखी, हाँ जी, वो बावर्ची खाने में ही है। अयासिरुन फिल मतबखी। जी, कोई एक आएगा? नीचे से देखते जी हैं। मैम। बस। यासिरू फिल मतबखी। हम्म। क्या यासिर किचन में है? हम्म। जी। तो जी, तो मैम इसका ला या इसके साथ लगाएंगे? ला आएगा ना? नहीं, ला ला नहीं। जी। जी, जी। ला यासिरू फिल मतबखी, ला यासिरू मत यासिरो नहीं नहीं, होगा, उसकी जगह हम उसका यासिर, ला प्रोनाउन यासिर यूज करेंगे, हुआ। जी, हुआ। हम्म। ला हुआ, हम्म। ला हुआ फिल मतबखी। नहीं, ला नहीं, वो कहाँ पर है ये भी बताए ना फिर। ला अच्छा। नहीं, हिया, सॉरी, हुआ, वो कहाँ पर है बताएं। ला जी, हुआ ये ला हुआ फिल हम्मामी। हाँ जी। वो बाथरूम हाँ जी, वो गुस्ल खाने में है। है, मन फिल खाने में। गुरफती। जी, हुदा रुहेल, हुदा रुहेल। जी मैम। जी, वन मन हुआ फिल वन गुरफती, फिल गुरफती। मन फिल गुरफती कमरे में कौन है? हम्म। आमिनतु फिल गुरफती, कमरे आमना में थी? आमना है। आमना तो नहीं मैम थी। खुद से नहीं कर सकते? नहीं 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 नहीं, ऊपर वो दिया हुआ है टेक्स्ट। अच्छा यासिर, हाँ जी। मेरे नहीं, यासिर तो शायद हम्माम है। हाँ जी, यासिर तो मेरे ख्याल में हमाम में था। जी, मुहम्मदुन फिल मोहम्मद मोहम्मद। फिल गुरफती, जी, जी मोहम्मद था। मोहम्मदुन फिल गुरफती। जी, आगे वमन फिल हम्मामी। वमन फिल हम्माम यासिर फिल हम्माम। हम्माम उसका में कौन है? और हम्माम में कौन है? और और हम्माम में कौन है? हम्माम क्या होता है या भाई? गुस्ल खाना। हाँ जी, और गुस्ल खाने में कौन है? और गुस्ल खाने में कौन है? यासिर गुस्ल खाने में है। अरबी तो बताए ना। यासिर फिल हम्माम। यासिरुन, यासिरुन फिल हम्माम। यासिर फिल हम्माम। जी, माजा अलल हम्माम। मक्तबी। माज़ा अलल मकतबी। हम्म। डेस्क पे क्या है? डेस्क पे नहीं, डेस्क पर क्या है? डेस्क पर क्या है? हम्म। अल किताबु अलल मकतबी, हम्म। या किताबुन अलल मकतबी। जी, क्या है? मैं डेस्क पर किताब है। हम्म। माजा माज़ा अलल अल सरीरी। सरीरी, हम्म। माज़ा अल सरीरी, बिस्तर पर क्या है? हम्म। अस्साअतु अल सरीरी, बिस्तर पर घड़ी है। ठीक है, बारिकल्लाह फीक। ठीक है जी, आगे चलते हैं। नेक्स्ट पे देखते हैं, नेक्स्ट पेज पर क्या है हमारे पास। जी, अब इसको आपने रीडिंग करके मुझे बताना है। ठीक है जी, आगे चलते हैं जी। कौन आएगा? अब आते हैं जी, ये मजहर अली के नाम से कौन है? लुबना खान, आप आइएगा। जी, लुबना खान। जी, इसको रीड कीजिएगा और तर्जुमा बताइएगा। पहले आप इसका क्वेश्चन अल रीड करें। क्वेश्चन। इकरा वक्त, इकरा वक्त मआ ज़ब्ती अवाखिरिल कलमाती। कला इकरा नहीं है, पढ़िए, कलीमाती, कलीमाती। कलिमाती। इकरा हम्म। पढ़िए, वक्त पर लिखिए मासा ज़ब्ती। इसका क्या होता है? ज़ब्ती अवाखिरिल कलिमात, यानी कि आखिरी जो आवाज, आखिरी जो आखिरी अल्फाज है उसकी अल्फाज आवाज की को, आवाज के साथ। हाँ जी, उसको प्रोमिनेंट करके उसको पढ़िए। जी, पढ़िए।
المدرسة استاني المدرسतु, उन्होंने यही कहा है, आखिरी लेटर की जो हरकत है उसको वाजे करके पढ़ें. المدرسة हम्म मैं इसका बस उसको मदरसा पढ़ है के, या बस उस्ताद? पढ़ के पढ़ते जाएं. अलमदरसा तो स्कूल को कहते हैं. अच्छा फिल मदरसा नाउ. फिल मदरसा फिल जी. मदरसा जी. फिल बाइती अल हम्म. बाइतु हम्म. अल गुरफातु हम्म. अल हम्मामु हम्म. फिल हम्मामी हम्म. फिल मतबखी हम्म. अल मक्तबु हम्म. अलल मक्तबी हम्म. अलल कुर्सियी अलल कुर्सियु अस्सरीरु अलल अलल कुर्सियो. किताबी अलल कुर्सियी हम्म. हाँ अस्सरीरु अलल किताबी हम्म. अ, फिल मस्जिदी बारिकल्लाह फीक. वेरी गुड जी. जी नेक्स्ट कोई और आएगा जी? नेक्स्ट देखते हैं जी. नाजरा तबस्सुम, आप अपना माइक अनम्यूट करें नाजरा. मुझे भी जी बुला लें. जी, इसके बाद आपको बुलाते हैं जी. नादरा. तालिब स्टूडेंट को बोलते हैं. जी पढ़िएगा जी. जामिया का मतलब तालिबुल फिल अत्तालिब, जाम देखिए इसको ध्यान से पढ़ें. पहले क्वेश्चन तो पढ़े ना, इक़रा वक्तुब. पढ़िए. इक़रा व कुतुब कुतुब पढ़ो और लिखो. ये हुक्म दिया जा रहा है ना, पढ़ो और लिखो. जी जी जी. पढ़िए. अत- तालिबु हम्म. फिल अत्तालिबु. जामियती. जी, अत्तालिबु फिल जामियाती. जी. जी. स्टूडेंट तालिब स्टूडेंट को कहा गया. हाँ जी. अत्तालिबु फिल जामियाती. तालिब, ये जो ता है ये हरूफ शमसी है, कमरी है? जी वो ये है शमशी है. शमसी है जी. अत्तालिबु फिल जामियाती, इसका क्या तर्जुमा होगा? फिल जामियती. अल, जामियती का मतलब नहीं मालूम. कहाँ पर है? तालिब यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म. यूनिवर्सिटी में जामियती किसको बोला जाता है, वो नहीं पता है. जी. जामियती का मतलब नहीं पता है मुझे. जामियाती मतलब आपको नहीं पता? जामिया का मतलब होता है यूनिवर्सिटी. यूनिवर्सिटी. जी. हम्म. तालिब यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी में है. जी आगे चलें. और रजुलु फिल मस्जिद पढ़े इसको. और रजूलु फिल मस्जिद. हम्म. रजूलु आदमी को बोला गया. जी आदमी मस्जिद में है. वेरी गुड. आगे चलें. आयना ताजीर. आइनत ताजीर ताजिरु. ताजीरु ताजीर कौन कहाँ है. हम्म. हुआ फिद दुकान, वो दुकान दुकानी. में है. हुआ फिर दुकानी, वो दुकान में है. हुआ फिद दुकानी, वो दुकान में है. हम्म. अल कलमु अलल मकतब. कलम अ, कलम अलल अलग का मतलब पढ़ता मकतब पर है. कलम मकतब पर है. मकतब क्या होता मतलब है? स्कूल. स्कूल बोला गया. नहीं, मदरसा जो है वो स्कूल को कहा जाता है. मकतब में स्कूल मदरसा. अल कलमु अलल मकतबा. मकतब मकतबी. मकतबी. मकतब कहते मकतबी हैं डेस्क को. डेस्क को. जी. हम्म. कलम मकतब डेस्क पर है. जी. आईना जैनब. आइना जैनब जैनब. कहाँ है. हम्म. हिया फिल गुरफती. हम्म. जैनब कहाँ है, वो कमरे में है. जी बारिक नफीक. जी समीन जी आप आइएगा. अइनल वर्क वरकु, वर्क या पेज कहाँ पर है. हम्म. हुआ अलल मकतबी, वो डेस्क पर है. हम्म. अइनल मुदर्रिसु, उस्ताद कहाँ है. हुआ फिल फसली, हम्म. वो फसली का मतलब क्लासरूम, कमरा जमात. क्लासरूम. वो कमरा जमात में है. हम्म. आईना यासिरुन, यासिर कहाँ है. हुआ फिल मिरहासी, वो मिरहास. मिरहास मीन
بیت الخلا کو کہتے ہیں واش روم، ٹوائلٹ، اچھا، ٹھیک ہے. وہ بیت الخلا میں غسل ہے. خانے کے لیے الگ لفظ استعمال ہوتا ہے اور حمام ٹوائلٹ کے لیے الگ لفظ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، وہ بیت بیت الخلا میں الخلا ہے. میں ہے. ہاں جی، بیت الخلا. ٹھیک ہے. جی. الشمس والقمر فی السماء، ہوں، اس کا سوال نہیں ہے. نہیں. سورج اور چاند آسمان میں ہیں. ہوں، من فی الفصل کمرہ جماعت میں کون ہے؟ جی بتائیے کون ہے کمرہ جماعت میں؟ المدرس. المدرس، المدری نہیں، المدرس، المدرس المدرس فی الفصل. فی الفصل. ٹھیک ہے جی، بارک اللہ فیک، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو. جی آگے دیکھتے ہیں یہاں پر یہ کیا ہے. تعمل ما یلی، یعنی کہ کنسیڈر دا فالوئنگ محمد. اب یہاں پر دیکھ رہے ہیں آپ لوگ سارے کے سارے کہ یہاں پر یہ جو الفاظ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کہ جو مذکر کے نام ہیں ان کے آخر میں آپ دیکھ رہے ہیں تنوین لگی ہوئی ہے، اور جو مونس کے نام ہیں ان ساروں کے آخر میں صرف ایک ہی حرکت ہے. یہ ہوپ فلی کہ آپ کو ایک نئی چیز آپ کو سمجھنے کو ملی ہوگی. ان کو ایک خاص نام دیا گیا ہے، وہ انشاءاللہ ہم بعد میں دیکھیں گے، سیکھیں گے. مذکر ناموں کے آخر میں تنوین ہے اور مونس کے ناموں کے آخر میں تنوین نہیں لگتی ہے. ٹھیک ہے جی، آگے دیکھتے ہیں جی. اقرا وقت ما ضبط اواخر الکلمات، یہ آپ لوگوں نے اوپر یہاں پر دیکھ لیا. مذکر ناموں کے آخر میں تنوین اور مونس کے آخر میں تنوین نہیں آتی ہے. اب آپ لوگوں نے اس کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اور آخری حرکت کو واضح کر کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے جی. ناہید آپ بتا پائیے گا. اس کے بعد نسرین جی آپ آئیے گا. نسرین آپ کو آواز آ رہی ہے؟ نسرین جی آپ آ جائیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی ناہید جی وعلیکم السلام. پڑھیے گا. حامد، ہوں، زینب، ہوں، آمنہ، ہوں. عمار، سعید، عمارن، عمارن مرد کا نام ہے. عمار، عمار، سعید، ہوں، فاطمہ، ہوں، مریم، ہوں، اور علی، ہوں، خالد، باسل، ہوں، عائشہ، ہوں، محمد، ہوں، اور صفیۃ، صفیۃ، ہوں. خدیجہ. جی بارک اللہ فیک. آگے چلتے ہیں جی ہم لوگ. اچھا جی، ایسا ہوتا ہے کہ جن جن الفاظ کے آخر میں تنوین نہیں آتی ہے ان کو غیر منصرف کہا جاتا ہے. ان کو کیا کہتے ہیں؟ غیر غیر منصرف، غیر منصرف. منصرف، جن غیر الفاظ منصرف، کے آخر میں کیا نہیں آتی؟ تنوین. تنوین نہیں تنوین، آتی. غیر منصرف ہوتے ہیں. اور ایک اور اہم ترین بات یہ بھی ہوتی ہے ان غیر منصرف الفاظ کی کہ یہ زبر اور پیش کی حالت میں ہوتے ہیں، یہ زیر کو بھی قبول نہیں کرتے ہیں. یہ بات سمجھے؟ یعنی یہ جو الفاظ ہوتے ہیں یہ والے، اگر آپ ان کے ساتھ کچھ بھی کر لیں یہ زیر کو قبول نہیں کرتے. زیر کی حالت میں بھی ان کے اوپر زبر ہی آئے گی. یعنی اگر فار ایگزامپل حروف جار تو ان کے ساتھ نہیں لگیں گے. یعنی جب ہم ان کو مرکب وہ بناتے ہیں، مرکب اضافی بناتے ہیں، مرکب اضافی یعنی اضافت دینا چاہ رہے ہوتے ہیں، یعنی ان کی پوزیشن شو کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو ان کو اس حالت میں بھی ان کے اوپر زیر کبھی بھی نہیں آتی. غیر منصرف کے اوپر زیر نہیں آتی. ٹھیک ہے، ان کے اوپر غیر منصرف پر تنوین بھی نہیں ہے اور کیا نہیں ہے، یہ زیر کو بھی قبول نہیں کرتے ہیں. یہ بات سمجھے آپ لوگ؟ ٹھیک ہے. تو جو مونس ہیں وہ کیا ہوں گے؟ غیر منصرف ہوں گے. یہ تنوین بھی نہیں لیتے اور کیا نہیں لیتے، یہ زیر کو بھی قبول نہیں کرتے ہیں. تو یہاں پر اس لیے آپ نے دیکھا کہ ان کے اوپر تنوین بھی نہیں ہے. جب ہم ان کو آگے استعمال انشاءاللہ کریں گے، اگلا جو ہمارا ٹاپک ہوگا نا انشاءاللہ وہ اسی سے متعلق ہوگا، تو اس پر ہم اس کے اوپر زیر بھی نہیں لگائیں گے، بلکہ زیر کی حالت میں بھی ہم ان کے ساتھ زبر ہی لگائیں گے. ٹھیک ہے. اسی کا سیکنڈ پارٹ ہم دیکھتے ہیں.
وہ کیا ہے، یہ ممالک کے لیے نام ہے، ان کو ہم دیکھتے ہیں. البیت من البیتی گھر، اور گھر میں، المسجد الی المسجدی گھر، مسجد، اور مسجد میں، مسجد کی طرف، الی المسجدی مسجد کی طرف، ٹھیک ہے، مسجد کی طرف. المدرس من این انت، من ہے، من ہے. محمد المدرس، مدرس سوال کر رہا ہے. آپ لوگ اچھا ایک سیکنڈ ہے، نہیں